शोहर बीवी और बीवी की सहेली। शोहर 20 दिन के लिए घर से गायब हो गया और बीवी को शक था इसका मेरी सहेली के साथ चक्कर चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये सबक आमोज़ कहानी है उन औरतों के लिए जो सोचती हैं कि जो मर्द है ना ये धोखा देता है, शक करती रहती हैं, वो मर्दों पे शक करती हैं। अरबी फैमिली है, मियाँ और बीवी दोनों सरकारी मुलाजिम हैं। शोहर किसी अदारे में काम करता है और बीवी सरकारी टीचर है। दोनों में बड़ा प्यार है, बड़ा सलूक है। तो बीवी एक दिन अपने शोहर से कहती है कि हम ना शहर से बाहर सहरा में एक इस्तराहा बना लें, वहाँ पे वीकेंड पे जाएंगे, एंजॉय करेंगे। अरबी में इस्तराहा ना सहरा में एक झोंपड़ी बनाना, एक कमरा बनाना, ये अरबों का रिवाज है, आदत है, अक्सर बनाते हैं ये लोग, वहाँ पे जाके वीकेंड पे रात गुजारते हैं। तो ये कहता ठीक है, लो जी एक बेहतरीन सा बढ़िया सा इस्तराहा बनाते हैं, चारदीवारी करते हैं। बीवी उस इस्तराहा की ना डेकोरेशन करती है, बड़ी प्यारी डेकोरेशन करती है। फिर ये जुमेरात को जाते हैं और वहाँ पे 2 रात गुजारते हैं, खूब मौज मस्ती इंजॉय करते हैं। बीवी फ़ोटो बनाती है, वीडियो बनाती है। जब ये बीवी ड्यूटी पे आती है ना तो अपनी जो दोस्त टीचर है ना, जो कलीग हैं, उन सबको दिखाती है, देख मैंने इस्तराहा बनाया, कितना प्यारा डेकोरेट किया, कितनी बड़ी सेटिंग की है। तो दोस्तें कहती हैं भाई अकेले अकेले इंजॉय कर लिया, हमें तो बताया नहीं, हमें भी इनवाइट करो ना किसी दिन। वो कहती है इस जुमेरात को हम सब दोस्तें चलेंगी, सिर्फ वहाँ पे औरतें होंगी, खूब मौज मस्ती करेंगी, खूब इंजॉय करेंगी। लो जी बात डन हो गई। जुमेरात आती हैं, जो दोस्तें थी, जो कुलीग थी, किसी का शोहर छोड़ के जाता है, किसी का ड्राइवर छोड़ के जाता है, ये 2 रातें वहाँ पे गुजारती हैं, खूब मौज मस्ती करती हैं, हल्ला गुल्ला करती हैं। जब सुबह थकी हारी सब अपने अपने घरों को आ जाती हैं, जो इस तरह की मालकन है वो भी घर पहुँचती है। थकी हुई थी तो उसको ख्याल ना रहा कि मेरा शोहर घर पे है कि नहीं है, अपने कमरे में गई, जाके सो गई। जब सुबह उठती है देखती है कि शोहर बिस्तर पे नहीं है। इसे बड़ी हैरानगी हुई कि शोहर कहाँ गया। सारा घर छान मारा, शोहर घर में मौजूद नहीं है। इसने आके देखा शोहर की गाड़ी भी नहीं है बाहर। अब इसके ज़हन में खुद से गुमान पैदा हो गया कि मेरा शोहर है। मेरी जो दोस्तें थी मेरे शोहर की बड़ी तारीफ़ें कर रही थी, कहीं उससे नंबर लेके मेरे मोबाइल से निकाल के मेरे शोहर को कॉल की हो, इस तरह भी बुलाया हो और गलत काम कर रहे हों। ये गाड़ी स्टार्ट करती है, इस तरह पहुँच जाती है, इस तरह पहुँचती है, सारे इस तरह की तलाशी लेती है। वहाँ पे कुछ नहीं मिलता, ना गाड़ी है ना शोहर है। इसको ढूंढते ढूंढते वहाँ पे एक लेडीज़ बैग मिलता है, पिंक कलर का, बड़ा प्यारा बैग था। जो बैग में चेक करती है कि किसका बैग को निशानी मिल जाए। बैग में सिर्फ सामान मिलता है मेकअप का और लेडीज़ सामान होता है। तो ढूंढते ढूंढते उसको 3 अबाए मिलते हैं। अब तो कहती है पक्का मेरे शोहर का कोई चक्कर चल रहा है, ये किसी और के चक्कर में है। यहाँ पे 3-3 बैग हैं, 3-3 अबाए हैं, एक बैग रखा है। ये शोहर को कॉल करती है, नंबर बन जा रहा है। अब तो इसका शक और पक हो गया। शोहर को व्हाट्सएप मैसेज किया, शोहर ने रिप्लाई किया कि मैं ना सऊदी अरब से बाहर गया हूँ 20 दिन के लिए, तुर्किया गया हूँ, तुर्की को तुर्किया कहते हैं ये, तो 20 दिन बाद आऊँगा। ये कहती है तू 20 दिन के लिए बाहर गया, मुझे क्यों नहीं बताया। शोहर कहता है एमरजेंसी काम था, तुम्हें आके बताऊँगा। ये कहती है फिर तुम्हारी गाड़ी किधर है, तुम तो बाहर गए हो, गाड़ी तो बाहर ना गई, गाड़ी कहाँ है। वो कहता है गाड़ी मैंने बेच दी। अब तो ना ये फ़ोन बंद कर दिया, गुस्से में लाल पीली। ये कहती है इतने गाड़ी बेच के जो जिसे प्यार करता है, जिसे शादी करना चाहता है, शादी कर लिया है, उसका हक महर दिया है, और जो बाकी पैसे हैं उनके साथ ये हनीमून मनाने चला गया है। ये लाजमी हनीमून मनाने बाहर गया तुर्की में। बड़ी गुस्से में लाल पीली घर पहुंचती है। घर आके अपने भाई को बुलाती है, भाई से कहती जल्दी घर आ। भाई कहता है बहन क्या हुआ, कहती जल्दी घर आ। भाई घर पहुंचता है, उसे कहती है जो मेरा शोहर है तुम्हारा बड़ा जिगरी यार है, तू ये सच सच बता, तुझे मेरी कसम लगे मेरा शोहर कहाँ शादी कर रहा है। वो कहता क्या बात हो कर रही हो बहन, तुम्हारा शोहर है, मेरा बड़ा जिगरी यार है, ऐसी कोई बात हो ना मुझसे लाजमी शेयर करे, तुम ये जहन में गुमान मत पैदा करो। वो कहते नहीं घर पे नहीं है, फ़ोन किया फ़ोन बंद है, मैसेज किया तो कहता 20 दिन बाद आऊँगा। मैंने पूछा गाड़ी कहाँ है, कहता गाड़ी बेच दी। और वहाँ पे इस तरह में गई, वहाँ लेडीज़ बैग मिला, 3-3 अबाए मिले। इससे क्या शक पड़ रहा है, मैं जो कह रही हूँ सच कह रही हूँ, वो कहीं शादी के चक्कर में है, इसीलिए गाड़ी बेची है, गाड़ी बेच के हक महर देगा और बाकी पैसों से हनीमून मना के आएगा। तो मैं उसको छोड़ूंगी नहीं, तू अपने मेरे जो शोहर से बात कर। वो कहता ठीक है बात करूँगा, तू परेशान मत हो। अब ये गुस्से में लाल पीली घूमती है, इसको सब्र नहीं हो रहा, बीपी हाई हो गया। शोहर को फ़ोन किया, कहती है मुझको तलाक दे। शोहर कहता क्या हुआ, कहता है तुम गाड़ी बेच के हनीमून मनाने गया है, किसके साथ गया है, कौन है वो। वो कहता है ऐसा कोई मसला है, ऐसी कोई बात नहीं है, तू परेशान मत हो,
میں 20 دن بتاؤں گا، تمہیں سمجھا دوں گا، ٹھنڈ رکھ۔ کہتے ہیں مجھے طلاق دیتا ہے یا نہیں دیتا، ورنہ میں جا رہی ہوں کھلا لینے۔ وہ کیا سمجھاتا ہے، بڑی مشکل سمجھتی ہے، کہتی ہے انتظار کرتی ہوں 20 دن۔ تو ادھر جو ہے نا ڈیوٹی پہ جا رہی ہے، آ رہی ہے، اس لیے ایک دن ڈیوٹی پہ جو ٹیچر ہوتی ہیں ایسے کہتی ہیں، جب ہم اس طرح پہ گئے تھے نا تو ہماری ایک دوست تھی، وہ بیمار ہو گئی ہے، ہم شام کو جائیں گے اس کے گھر نا پتہ لینے، تم نے چلنا ہے ہمارے ساتھ؟ وہ کہتی ٹھیک ہے میں چلوں گی۔ تو شام کو ساری دوستیں اکٹھی ہو کے اس دوست کے گھر پہنچتی ہیں جو بیمار تھی، اس کا حال چال پوچھتی ہے، چائے پانی پینے کے بعد نا جو بیمار دوست ہے نا وہ کہتی ہے کہ میں تم کو ایک بات بتانی بھول گئی۔ کہتی کیا بات ہے؟ کہ جب میں تمہارے اس طرح پہ گئی تھی نا تو وہاں پہ میں اپنا بیگ بھول آئی۔ وہ کہتی ہے جو پنک کلر کا بیگ تمہارا ہے؟ کہتے ہاں۔ وہ سر پڑ کے بیٹھ گئی کہ میں نے تو اپنے شوہر کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا گمان کر لیا تھا۔ پھر بھی وہ وہیں پہ وہ رکی نہیں، کہتی اچھا بیگ تو اس کا ہے، اب بھائی تو اس کے نہیں ہے نا، پوچھتی ہے بھائی تمہارے ہیں؟ کہتے نہیں۔ اب نے یہ وہاں سے نا سلام دعا کے بعد اس کا پتہ لینے کے بعد پہنچتی ہے اس طرح میں، جب جا کے ابائے چیک کرتی ہے تو ابائے اس کے اپنے نکلتے ہیں، اس نے ایمرجنسی کے طور پہ ابائے رکھے تھے۔ اب سوچتی ہے چلو ابائے میرے نکل آئے، بیگ تو نکل آیا اس کا، تو گاڑی کیوں بیچی ہے، 20 دن کیا لینے گیا باہر؟ پھر آتی ہے، پھر فون کرتی ہے اپنے بھائی کو، جلدی گھر پہنچ۔ بھائی کہتا ہے اب کیا ہو گیا؟ کہ تو گھر پہنچ۔ بھائی سے کہتی ہے میرا جو شوہر ہے اسے تیرا رابطہ ہوا، آخر اس نے گاڑی کیوں بیچی ہے، 20 دن کے لیے باہر کیوں گیا؟ وہ کہتا ہے میرا تمہارے شوہر سے رابطہ ہو، پوری بات ہوئی، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ کہتی ہے تو یہ بتاؤ تو 20 دن کے لیے کہاں گیا پھر؟ وہ کہتا ہے کہ تمہارا شوہر بیمار تھا، کئی ماہ سے بیمار تھا، یہاں اس کا علاج چل رہا تھا، تو اس کا آپریشن ہونا تھا، وہ ترکیہ میں ہونا تھا، تو ڈاکٹر نے کہا تھا وہاں آ جاؤ، 10-15 دن کی چھٹی لے کے تمہارا آپریشن کر دیں گے، تو وہاں پہ گیا ہوا ہے۔ کہتے میرا شوہر بیمار تھا تو مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ چاہتا تھا تم پریشان ہوگی اس لیے تمہیں نہیں بتایا۔ وہ کہتے چلو مان لیا، تو گاڑی کیوں بیچی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ جو تو نے جو جگہ خریدی ہے استراحہ کی، جو استراحہ بنایا ہے اتنا بڑا سا، اس نے پیسے جمع کیے تھے اپنے لیے تاکہ وہ جائے گا علاج کرائے گا، اب سارے پیسے استراحہ پہ لگا لیے، اب ایمرجنسی کس سے پیسے مانگے؟ اس نے سوچا کہ گاڑی بیچ دوں، بعد میں آ کے دیکھ لوں گا۔ وہ گاڑی بیچ کے وہ چلا گیا وہاں پہ علاج کرانے کے لیے۔ بیوی سر پڑ کے بیٹھ گئی کہ میرا شوہر میرا کتنا ہمدرد تھا اور میں نے اس کے بارے میں کتنا گمان بنا لیا۔ اب بڑی پریشان شوہر کے انتظار میں بیٹھ گئی۔ کہانی کے اختتام پہ ایک نا حدیث ہے، اس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ بدگمانی سے بچو، بدگمانی بہت بڑا گناہ ہے۔ ہم عام طور پہ نا اپنے ذہن میں بدگمانیاں پیدا کرتے ہیں اور کسی دوسرے کے بارے میں نا بدگمانی کے پہاڑ بنا لیتے ہیں، پہاڑ بنا بنا کے وہ ایسا تھا، اس نے یوں کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا۔ ایک لطیفہ بھی تو ہے نا، اگر مرد عورت کو فون کرے نا، عورت فون نہ اٹھائے، بیوی فون نہ اٹھائے، تو سوچ سکتا ہے کہ کہیں بیزی ہوگی، کام کر رہی ہوگی، کچھ نہ کوئی مسئلہ ہوگا۔ اور اگر بیوی فون کرے اور مرد فون نہ اٹھائے تو بیوی ایک ہی بات سوچے گی، یہ لازمی کسی کلموئی کے چکر میں ہے۔ یعنی عورت مرد کو اتنا ڈیگریڈ کر دیتی ہے۔ شک کرنے میں سب سے زیادہ عورت کی جو حصہ نا چھٹی، وہ شک کرنے میں گزر جاتی ہے۔ اب وہ شوہر واپس آیا، جب واپس آیا تو سیدھی اس کے قدموں میں لپٹ گئی۔ شوہر کو شک تھا کہ آؤں گا گھر میں وہ جو کوئی لڑائی کرے گی، وہ بال جہاں بنے گی میرے لیے۔ جب دیکھتا ہے کہ پاؤں پڑ گئی ہے، وہ کہتا ہے یہ آج کہاں سے سیدھی آ گئی؟ وہ کہتی ہے مجھے معاف کر دو۔ وہ کہتا ہوا کیا؟ کہتا ہے میں نے آپ کے لیے بدگمانی سوچی تھی، آپ تو بہت اچھے ہیں، بہت نیک ہیں۔ وہ کہتا ہے شکر ہے تجھے یقین تو آ گیا نیک ہوں، میں تجھے معاف کیا۔ زندگی دوبارہ ہنسی خوشی گزرنے لگی۔ یہ بڑا مسئلہ ہے گھر میں، عورتوں کا ہمیشہ مردوں پہ شک ہی رہتا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ کوئی عورت اس کا جواب دے سکتی ہے؟ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ راؤ صاحب آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔